प्यारा प्यारा ये सिलसिला, प्यारे प्यारे ये सेगमेंट्स, प्यारा प्यारा ये सिलसिला। कभी किसी ने जवाब दिया, कभी कोई चूका, आपका इम्तिहान इम्तिहान आपका इम्तिहान। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिया सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। जी प्यारे बच्चों, हम आ गए अपने प्रोग्राम जिसका नाम है आपका इम्तिहान। इसमें होते हैं मज़ेदार सेगमेंट्स, कहानी होती है और हम नात ख्वां भाई से नात भी सुनते हैं। हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले आइए दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। तो चलिए देखते हैं हमारे साथ आज कौन से बच्चे मौजूद हैं। जी टीम में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी आपका नाम? मेरा नाम अली रज़ा तारी है। अली रज़ा भाई, आपको हम अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी आपका नाम? अब्दुल हादी। अब्दुल हादी भाई, आपको भी हमारे प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। जी टीम भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद सुफियान। जी सुफियान भाई, आपको भी हमारे प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। जज़ाकल्लाह। जी आपका नाम? मोहम्मद हसनैन। जी हसनैन भाई, आपको भी हम अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। जी तो किड्स मंदी चैनल के नाज़रीन, ये है हमारी टीम ए और टीम बी। जी तो प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं हम एक कलाम से। कलाम के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अली रज़ा भाई। जी हाँ अली रज़ा भाई, आज आप कौन सा कलाम सुना रहे हैं? वहाँ क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा। जी सुनाए। वहाँ क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा। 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 नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब। मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब। या महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। या महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। धारे चलते हैं अता के वो है कदरा तेरा। धारे चलते हैं अता के वो है कदरा तेरा। तारे खिलते हैं सफा के वो
تیرا تیرا واہ کیا جو تو کرم ہے شربت کا تیرا چور حاکم سے چھپا کرتے ہیں یا اس کے خلاف چور حاکم سے چھپا کرتے ہیں یا اس کے خلاف تیرے دامن میں چھپے چور انوکھا تیرا تیرے دامن میں چھپے چور انوکھا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں ماننے والا تیرا تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں ماننے والا تیرا واہ کیا جو تو کرم ہے شربت کا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا سبحان اللہ۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مندر چینل کے ناظرین، ہم بڑھتے اپنے پہلے سیگمنٹ جانب جس کا نام ہے لفظوں کی توڑ جوڑ۔ آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان۔ اس سیگمنٹ میں دونوں ٹیموں کو 5 ورڈز دکھائے جاتے ہیں۔ وہ ورڈ آگے پیچھے لکھے ہوتے ہیں، اس کی اسپیلنگ صحیح کر کے آپ کو بتانا ہوتا ہے کہ وہ ورڈ کیا ہے۔ جی ٹیم اے اور ٹیم بی شروع کریں۔ جی تو ٹیم اے کے لیے پہلا ورڈ دکھائیے۔ پیارا پیارا یہ سلسلہ کبھی ادبی سوچ لیں ایک بار، جواب کوئی اور بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان امتحان جی آپ کا وقت ختم ہوا، دیکھتے ہیں یہ صحیح ورڈ کیا ہے۔ آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان۔ عبادت، جی یہاں پہ آپ سے غلطی ہو گئی ہے۔ جی تو ٹیم اے کے لیے نیکسٹ ورڈ دکھائیے۔ پیارے یہ segments، پیارا پیارا یہ سلسلہ پیارے پیارے یہ segments، پیارا پیارا یہ سلسلہ کبھی کسی جی تو ٹیم ہے کاؤنٹ ڈاؤن اسٹارٹ کرتے ہیں۔ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1۔ جی آپ کا ٹائم یہاں پہ ختم ہوا، دیکھتے ہیں صحیح ورڈ کیا ہے۔ امتحان شہادت، آپ سے اس بار پھر غلطی ہو گئی ہے، اب دیکھتے ہیں نیکسٹ ورڈ۔ پیارا پیارا یہ سلسلہ ہدایت آپ نے کہا ہدایت، دیکھتے ہیں کیا ورڈ ہے۔ پیارا پیارا یہ سلسلہ ہدایت، آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ جی تو ٹیم اے کے لیے نیکسٹ ورڈ دکھائیے۔ امتحان آپ کا امتحان ظالم آپ نے کہا ظالم، جی دیکھتے ہیں آپ کا جواب درست ہے یا غلط۔ آپ کا امتحان امتحان ظالم، جی آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ جی تو ٹیم اے کے لیے آخری ورڈ دکھائیے۔ یہ segments، پیارا پیارا یہ سلسلہ احتیاط جی آپ نے کہا احتیاط، دیکھتے ہیں صحیح ورڈ کیا ہے۔ احتیاط، جی آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ جی تو ٹیم بی کے لیے فرسٹ ورڈ دکھائیے۔ آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان امتحان آپ کا جی تو کاؤنٹ ڈاؤن اسٹارٹ کرتے ہیں۔ 10
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. जी आपका टाइम खत्म हुआ. देखते हैं सही वर्ड क्या है. प्यारे प्यारे ये segments, प्यारा नकीर, जी आपसे यहाँ पे गलती हो गई है. जी तो टीम बी के लिए सेकंड वर्ड दिखाइए. भी कोई चूका आपका इम्तिहान इकरा. जी आपने कहा इकरा. देखते हैं क्या वर्ड है. आपका इम्तिहान जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. जी टीम बी के लिए नेक्स्ट वर्ड दिखाइए. आपका इम्तिहान प्यारे प्यारे सजदा. सोच लें एक बार. सजदा. कंफर्म है. जी. जी देखते हैं ये सही वर्ड है या नहीं. प्यारा प्यारा ये सिलसिला सजदा. आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. जी टीम बी के लिए नेक्स्ट वर्ड दिखाइए. आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान जायज. जी आपने कहा जायज. देखते हैं सही वर्ड क्या है. जायज. जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. जी टीम बी के लिए आखिरी वर्ड दिखाएं. ये segments, प्यारा प्यारा ये सिलसिला प्यारे प्यारे ये segments, प्यारा प्यारा ये सिलसिला कभी किसी ने जवाब दिया कभी कोई चूका आप जी काउंटडाउन शो करते हैं. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. जी आपका टाइम खत्म हुआ. देखते हैं सही वर्ड क्या है. प्यारे ये segments, जी मजहब. इस बार आप जवाब नहीं दे सके. सही वर्ड है मजहब. जी तो इस सेगमेंट में दोनों टीमों का स्कोर बराबर है. दोनों टीमों ने 3-3 जवाब दुरुस्त दिए हैं. जी तो हम बढ़ते हैं अपने दूसरे सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है सही गलत. आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान इस सेगमेंट में होता ये है कि दोनों टीमों से 5-5 सवाल करेंगे और आपको सही और गलत में जवाब देना होगा. तो दोनों टीम्स रेडी हैं? जी. पहले 5 सवाल करेंगे हम टीम ए से, फिर 5 सवाल करेंगे टीम बी से. जी तो टीम ए आपका पहला सवाल है. हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम सबसे पहले नबी है. सही या गलत? गलत. जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. हजरत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले नबी हैं. जी तो टीम है आपका दूसरा सवाल है. इस्लाम के पहले खलीफा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं. सही या गलत? सही. जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. टीम एंड आपका तीसरा सवाल है. अबुल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब है. सही या गलत? सही. आपने कहा सही और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. अबुल बशर का मतलब है तमाम इंसानों के वालिद. जी टीम में आपका चौथा सवाल है. जुमा की नमाज में टोटल 12 रकातें होती हैं. सही या गलत? गलत. जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. क्योंकि जुम्मा की नमाज में 14 रकातें होती हैं. जी टीम में आपका आखिरी सवाल ये है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं. सही या गलत? सही. जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. जी माशाल्लाह टीम ए आपने सारे सवालात के जवाबात दुरुस्त दिए. सुभान अल्लाह. जी अब बढ़ते हैं टीम बी की तरफ. जी टीम बी आपका पहला सवाल ये है. अजमेर शरीफ में दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह का मज़ार शरीफ है. सही या गलत? गलत. आपने कहा गलत. जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. जी अजमेर शरीफ में हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह का मज़ार शरीफ है. जी टीम बी आपका दूसरा सवाल है. कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत सूरह असर है. सही या गलत? कभी किसी गलत. आपने कहा गलत. आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. जी कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत सूरह कौसर है. जी टीम बी आपका तीसरा सवाल है. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 साल की उम्र मुबारक में इस दुनिया से पर्दा फरमाया. सही या गलत? सही. जी आपने कहा सही. आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. जी टीम बी आपका चौथा सवाल है. कुरान पाक रजब शरीफ के महीने में नाजिल हुआ. सही या गलत? गलत. जी आपने कहा गलत. आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. जी कुरान पाक रमजान में मुबारक के महीने में नाजिल हुआ. जी टीम बी आपका आखिरी सवाल है. वुजू का तीसरा फर्ज चौथाई 1/4 सर का मसाह करना है. सही या गलत? सही. जी आपने कहा सही. आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह.
تو اسی کے ساتھ ہمارا دوسرا سیگمنٹ بھی اختتام تک پہنچا. ہم بڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کہانی. آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان. اللہ پاک کے ایک ولی حضرت ابو الخیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں میں پیارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک شہر مدینے میں حاضر ہوا تو 5 دن کے فاقے سے تھا، یعنی 5 دن سے بھوکا تھا. میں نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما کی قبر پہ سلام پیش کیا. پھر عرض کی انا ضیفک یا رسول اللہ، یعنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ کا مہمان ہوں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منبر کے پاس جا کر سو گیا. سویا تو خواب کی دنیا میں چلا گیا اور خواب ہی خواب میں مجھے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ تھے. مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے ہلایا اور فرمایا اٹھو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہیں. میں نے اٹھ کر خواب ہی خواب میں محبت میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چمکتی نورانی پیشانی چوم لی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے ایک روٹی دی. آدھی روٹی میں نے خواب ہی میں کھا لی اور جب آنکھ کھلی باقی آدھی روٹی میرے ہاتھ میں تھی. سبحان اللہ. جی تو پیارے بچوں، آپ نے کہانی امید ہے غور سے سنی ہوگی. میں دونوں ٹیموں سے کہانی سے ریلیٹڈ 5 سوالات کروں گا اور آپ نے اس کے صحیح جوابات دینے ہیں. جی تو ٹیم اے، آپ کا پہلا سوال ہے حضرت ابو الخیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کس شہر میں سفر کر کے گئے تھے؟ مدینہ پاک. جی آپ نے کہا مدینہ پاک. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ٹیم بی، آپ کے لیے سوال ہے آپ نے کتنے دن سے کھانا نہیں کھایا تھا؟ 5 دن سے. آپ نے کہا 5 دن سے. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ٹیم اے، آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مزار مبارک پر کیا عرض کیا تھا؟ کہ میں 5 دن سے بھوکا ہوں. آپ سے یہاں پہ ایک بار غلطی ہو گئی ہے. اس کا صحیح جواب ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ کا مہمان ہوں. اللہ اکبر. جی ٹیم بھی، آپ کے لیے سوال ہے آپ کس چیز کے پاس سو گئے تھے؟ منبر. جی آپ نے کہا ممبر. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ممبر شریف کے پاس. جی ٹیم میں، آپ نے خواب میں کس کس کی زیارت کی تھی؟ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق اور مولا علی رضی اللہ تعالی عنہم کی. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ٹیم بی، خواب میں آپ کو ہلا کر کس نے اٹھنے کے لیے کہا تھا؟ اسلام کے چوتھے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ٹیم میں، آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے خواب ہی میں اٹھ کر کیا کام کیا تھا؟ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی چمکتی پیشانی چوم لی. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ٹیم بی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو کیا چیز دی تھی؟ ایک روٹی. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ٹیم ہے، جب آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جاگے تو آپ نے اپنے ہاتھ میں کیا دیکھا؟ آدھی روٹی. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جب آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جاگے تو آپ نے اپنے ہاتھ میں باقی آدھی روٹی دیکھی تھی. جی ٹیم بی، آپ سے آخری سوال ہے اس واقعے سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملا؟ اس واقعے سے معلوم ہوا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پریشانی دور فرماتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا مسئلہ عرض کرنا بزرگوں کا طریقہ ہے. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. اس واقعے سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پریشانی دور فرماتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا مسئلہ عرض کرنا بزرگوں کا طریقہ ہے. جی تو اسی کے ساتھ ہمارے سیگمنٹ کا وقت اختتام کو پہنچا. ہم بڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ جانب جس کا نام ہے قسمت آزمائیں. آپ کا امتحان امتحان آپ کا امتحان. اس سیگمنٹ میں کچھ یوں ہوگا کہ ان 8 باکسز کے پیچھے ایک ورڈ چھپا ہوا ہے. اس ورڈ کو جاننے کے لیے میں آپ کو 3 ہنٹس دوں گا. 4 باکسز ٹیم اے کے لیے اور 4 باکسز ٹیم بی کے لیے. جی تو ٹیم اے اپنا باکس سلیکٹ کیجیے. نمبر 3. نمبر 3 پہلی ہنٹ، شہیدوں کے سردار ہیں. جواب
दिया, कभी कोई चूका आपका इम्तिहान। दूसरी हिंट। इस्लाम के चौथे खलीफा हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलाद हैं। तीसरी हिंट दे दीजिए। इनका यौम शहादत 10 मुहर्रम है। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। कंफर्म है? एक बार फिर सोच लें। जी कंफर्म है। जी, तो देखते हैं इनका जवाब सही है या गलत। प्यारे प्यारे से इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी, तो टीम बी, अब आप अपना बॉक्स सेलेक्ट कीजिए। नंबर 1, नंबर 1, अम्मा पारे की आखिरी 10 सूरतों में से एक सूरत जो एक शख्स से मुताल्लिक है। दूसरी हिंट, वो सूरत एक गैर मुस्लिम की बुराई में नाजिल हुई है। सूरह लहब। सोच लें एक बार। तीसरी हिंट। इस सूरत के आखिर में मसद का लफ्ज आता है। सूरह लहब। कंफर्म? जी। चलिए देखते हैं आपका जवाब सही है या गलत। कभी किसी ने जवाब दिया, कभी कोई चूका। जी, आपने कहा सूरह लहब। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी टीम ए, अब आप नंबर सेलेक्ट कीजिए। नंबर 2। एक मशहूर बुजुर्ग जिन्होंने हज़रत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पर अल्लाह पाक की खूब इबादत की थी। दूसरी हिंट। इन्हें हिंद का सुल्तान कहा जाता है। तीसरी हिंट। वो गरीबों को बहुत नवाजते हैं। प्यारा प्यारा ये सिलसिला, कभी किसी ने जवाब दिया। हिंद मैं आपको फिर से दोहरा देता हूँ। एक मशहूर बुजुर्ग जिन्होंने हज़रत दाता अली हिजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पर अल्लाह पाक की खूब इबादत की थी। दूसरी हिंट, इन्हें हिंद का सुल्तान कहा जाता है। तीसरी हिंट, वो गरीबों को बहुत नवाजते हैं। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह। चलिए देखते हैं आपके इस बॉक्स में क्या है। ये सिलसिला, प्यारे प्यारे ये सेगमेंट। जी, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी टीम बी, अब आप नंबर सेलेक्ट कीजिए। नंबर 4, एक ऐसी चीज जो हमारे कई कामों में फायदा देती है। दूसरी हिंट। इस चीज में दुआएं वगैरह लिखी जाती हैं। तीसरी हिंट। इसको गले में भी पहनते हैं और बाजू पर भी बांधते हैं। इम्तिहान, प्यारा तावीज़। जी, देखते हैं आपका जवाब सही है या गलत। ये सिलसिला, प्यारे प्यारे ये तावीज। जी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी टीम है, अब आप नंबर सेलेक्ट कीजिए। नंबर 7। एक ऐसा इस्लामी महीना जिसमें लोग ज्यादा इबादत करते हैं। दूसरी हिंट। इस महीने में मस्जिदों की तरफ लोग ज्यादा आते हैं। रमज़ानुल मुबारक। कंफर्म है? जी। चलिए देखते हैं आपका जवाब सही है या गलत। रमजानुल मुबारक। जी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी टीम बी, अब आप नंबर सेलेक्ट कीजिए। नंबर 8, प्यारे ये सेगमेंट्स। एक ऐसी आदत जो सामने वाले का दिल जीत लेती है। किसी ने जवाब दिया, कभी कोई दूसरी हिंट। वो प्यारी आदत सुन्नत भी है। तीसरी हिंट। इस सुन्नत का ताल्लुक हमारे चेहरे से है। मुस्कुराना। आपने कहा मुस्कुराना। देखते हैं आपका जवाब सही है या गलत। इम्तिहान, आपका इम्तिहान, इम्तिहान आप। मुस्कुराना। जी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी टीम में आप कौन सा नंबर सेलेक्ट करेंगे? नंबर 6। एक डायरेक्शन यानी सिमत जिस तरफ पाँव करना मना है। किबला। आपने कहा किबला। देखते हैं आपका जवाब दुरुस्त है या गलत। कभी कोई चूका। जी, आपने कहा किबला। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अल्लाह। जी टीम बी, अब आपके लिए नंबर रह गया है 5। एक ऐसी खूबसूरत जगह जिसको हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। आपका इम्तिहान, इम्तिहान दूसरी हिंट। अभी हम इस जगह नहीं जा सकते। जन्नत। सेगमेंट्स। प्यारे कंफर्म है आप? जी। कंफर्म। देखते हैं आपका जवाब सही है या गलत। सेगमेंट्स। प्यारा प्यारा जन्नत। जी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अल्लाह। जी, तो इसी के साथ हमारे इस सेगमेंट का वक्त इख्तिताम तक पहुंचा। हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट जानिब जिसका नाम है पिक्चर पहचानिए। आपका इम्तिहान, इम्तिहान आपका इम्तिहान। इस सेगमेंट में दोनों टीम्स को एक एक पिक्चर दिखाई जाएगी जो 9 बॉक्सेस के पीछे छुपी होगी। आपके पास 4 बॉक्सेस खुलवाने के ऑप्शन होंगे। उन 4 बॉक्सेस को खुलवा के आपको पिक्चर पहचाननी होगी। जी, आप लोग रेडी हैं? जी। जी, तो टीम ए के लिए पहले पिक्चर दिखाइए। ये सिलसिला, कभी किसी जी, तो टीम है आप कौन सा नंबर सेलेक्ट करेंगे? 4 नंबर। जी, नंबर 4 खोलें। आपका इम्तिहान, इम्तिहान नंबर 5। जी, नंबर 5 खोलें। आपका इम्तिहान, नंबर 3।
جی نمبر 3 کھولیں. رحل. جی آپ نے کہا رحل. دیکھتے ہیں اس پکچر کے پیچھے کیا ہے. پیارے پیارے یہ segments. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. رحل جس پر ہم قرآن پاک رکھتے ہیں اور پھر تلاوت کرتے ہیں, ہمیں رحل کا بھی ادب کرنا چاہیے. جی تو آپ ٹیم بی کے لیے پکچر دکھائیے. جی کون سا نمبر سلیکٹ کریں گے؟ آپ کا امتحان 5. جی نمبر 5 کھولیں. امتحان آپ کا امتحان نمبر 6. جی نمبر 6 کھولیں. آپ کا امتحان آپ کا امتحان نمبر 2. جی نمبر 2 کھولیں. segments. پیارا پیارا یہ سلسلہ پیارے نمبر 4. جی نمبر 4 کھولیں. پیارا یہ سلسلہ کبھی کسی نے جواب جنت کی کیاری. آپ نے کہا جنت کی کیاری. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. مسجد نبوی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مزار شریف سے لے کر منبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درمیانی حصہ جنت کی کیاری ہے. عام بول چال میں لوگ اسے ریاض الجنہ کہتے ہیں. تو اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام تک پہنچا. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پیارے پیارے یہ segments. پیارا پیارا یہ سلسلہ پیارے پیارے یہ segments. پیارا پیارا یہ سلسلہ کبھی کسی نے جواب دیا کبھی کوئی چوکا. آپ کا امتحان آپ کا امتحان. بچوں کا مدنی چینل آ گیا. بچوں کا آ گیا